बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैंने आज के दिन को जीत के दिन से ताबीर किया है, और जीत का दिन इसलिए ताबीर किया जा रहा है कि आज खान साहब अच्छे तरीके से, एक बड़े हिकमत के साथ, एक जहानत के साथ, सियासी तदब्बुर के साथ उन्होंने सारी चीज़ को टैकल किया है। नून लीग वालों की चीखों पुकार पे आप ना जाएं। आप इस बात को, मंसूर अली खान को आप इग्नोर कर दें, आप गरीदा फारूकी को इग्नोर कर दें। ये लोग आग भड़काने वाले लोग हैं। ये ऐसे ही है जैसे मुझे भड़काया जाए ताकि मैं कोई ऐसी हरकत करूं जिसका उनको फायदा, उनको छोड़ दें। आप जो अच्छे, रीजनेबल, बैलेंस्ड लोग हैं उनका तबसरा सुने, उनकी बात सुने। और ये सबकी राय यही है कि सियासी क़यादत को हमेशा बड़ेपन का, बड़े ज़र्फ़ का मुजाहरा करना चाहिए, और माफ़ी मांगने वाले बड़े ज़र्फ़ का मुजाहरा ही करते हैं। अब से थोड़ी देर पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज जो समाअत हुई है उसके ऊपर तहरीरी फैसला जारी कर दिया है। 2 सफ़ात के ऊपर मुश्तमिल तहरीरी फैसला इनके लिए मज़ीद तकलीफ़ का बायस बनेगा, क्योंकि आज रायवंड वाली साइड से किसी किस्म का कोई रद्दअमल अभी तक नहीं आया। और आज तो किसी ने ये भी नहीं कहा, सिवाय ये ट्रेंड चलाने के, जो नून लीग की सोशल मीडिया टीम और उनके जो हेड हैं उन्होंने ट्विटर के ऊपर बाकायदा कि माफ़ी तेरा बाप भी मांगेगा वाली बात की है। मैं इसके ऊपर आपको ये बताना चाहता हूँ कि अदालत ने इमरान खान की माफ़ी को या अपॉलोजी को सेटिस्फैक्ट्री यानी तसल्ली बख्श करार दे दिया है, जिसका मतलब यही है कि अमली तौर पे केस ख़त्म हो गया है और अदालत ने इमरान खान की माफ़ी कबूल कर ली है। ये मैं अमली तौर पे लफ्ज़ इसलिए इस्तेमाल करूँ कि कोर्ट ने कहा है कि बाकी मामले को हम रिकन्सिडर करेंगे जिस दिन खान साहब बयान हल्फी जमा करवा देंगे। जारी बात है वो बयान हल्फी 29 सितंबर तक जमा होना है, और 3 अक्टूबर को ये मामला, क्योंकि ये अदालत ने तय करना है कि माफ़ी दिल से मांगी गई है या सारी चीज़ें, तो वो ख़त्म हो जाएगा। अब खान साहब ने ये कामयाबी उबूर की। मैं 2 खबरें मजीद खान साहब के खिलाड़ियों के मुतालिक देना चाहता हूँ। चूँकि आपको याद होगा खान साहब ने एक बात की थी, कहा था कि अगर आपको नामालूम नंबरों से, नामालूम अफराद की तरफ से कॉल्स आएँ तो इसका मतलब ये होगा कि अगर आपको डराने की कोशिश की जाए आप वापस डराएं, आपको धमकियां दी जाएं आप वापस धमकियां दें। तो आजकल ट्विटर के ऊपर भी एक कॉल चल रही है जिसके अंदर कोई शख्सियत जो अननोन नंबर से कॉल आई है वो ये फरमा रहे हैं कि आपने वो जो शहबाज शरीफ के खिलाफ वीडियो लगाई है वो वीडियो आप हटाएं, अदरवाइज़ बहुत कुछ हो जाएगा, ये है वो, इस तरह की बातें। मेरे ख्याल से ये मालूम होना चाहिए, इस किस्म की इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए कि इसमें कितनी हकीकत है और कितना झूठ और कितना सच है, ताकि ये सबके, ये बहुत सारे लोगों के भी खिलाफ है, ये मुल्क के खिलाफ है, ये इदारों के खिलाफ है। झूठ हो तो भी बदनामी है, सच हो तो ऐसा नहीं होना चाहिए और उसके होना चाहिए। अब इस हवाले से मैं आपके सामने केस रखने वाला हूँ, और केस ये है कि आप में एक आम इंसान है, हमें तो शायद कोई पुलिस वाला भी गिरफ्तार कर ले, लेकिन एक ऐसा शख्स जिसने मुल्क के अंदर रिकॉर्ड वजारतें चलाई हूं, जो रुकने असेंबली हो, जिसके पास लाखों लोगों का मैंडेट हो, अगर उसको भी नंबर से कॉल्स आएँ और उसको भी डराया धमकाया जाए और उसकी जान ली जाने की धमकियां दी जाएं, तो फिर आपको अंदाज़ा होना चाहिए ना कि इस मुल्क के अंदर क्या चल रहा है और इस मुल्क के अंदर क्या सूरत हाल है। आप अंदाज़ा करें कि शेख रशीद जो साबिक फेडरल मिनिस्टर हैं, उन्होंने थाना कोहसार के अंदर आज 22 तारीख को एक दरख्वास्त दी है, और जाहिर बात है ये खान साहब वाला ही मामला है, खान साहब ही इस सारे मामले को टेकअप करवा रहे हैं। वरना कभी आपने सुने इस तरह की चीज़ें, कॉल्स आती रहती हैं, बहुत कुछ आता है, लेकिन मुकदमात की तरफ बातें नहीं जाती। उन्होंने बताया जी SHO थाना कोहसार इस्लामाबाद, मुझे कई रोज़ से कत्ल और अगवा की फ़ोन पर धमकियाँ मिल रही हैं, मदरजा झैल नंबर्स हैं। उसके अंदर 2 नंबर जो हैं वो यू फोन के मेंशन किए गए हैं। कंपनी के ज़ाहिरन लग रहा है, हो सकता है यू फोन ना कोई कन्वर्टेड हो, लेकिन जो कोड आम तौर पे। तीसरे नंबर के ऊपर 4 हिंसों के ऊपर है, और चौथे नंबर के ऊपर नंबर नहीं है। 5वें नंबर के ऊपर भी कोई इसी किस्म का 4 हिंसों के ऊपर नंबर है, जिसका मतलब ये है कि किसी को मालूम नहीं है। मुतल्लिका इदारों को भी मैसेज कर दिया है। एहतियातन तहरीर आपको लिख कर दे रहा हूँ ताकि बवक्ते ज़रूरत काम आ सके। बकलम खुद शेख रशीद, उन्होंने अपने दस्तखत के साथ, अपने नंबर के साथ ये चीज़ बाकायदा तौर पर उनके सामने रख दी है। अब मुझे ये बताइए, अगर उनके साथ ये हो रहा है तो फिर क्या होगा। मैं आपको एक और ख़बर दे देता हूँ जिससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा। मैंने आपको एक खबर दी थी कि इजाज़ुल हक साहब की मुलाकात हुई है वान सदर के अंदर, जो फ़ौज के सुप्रीम कमांडर हैं इजाज़ुल हक की, डॉक्टर आरिफ अलवी के साथ। डॉक्टर आरिफ अलवी ज़ाहिर बात सुप्रीम कमांडर हैं। सदीक जान साहब के मुताबिक इजाज़ुल हक की ऐवान सदर में आरिफ अलवी से अहम मुलाकात। पैगाम पहुँचाया गया है कि अगर बात बंद गली में पहुँची, आखिरी ऑप्शन मार्शल लॉ है। इसका मतलब तो फिर ये हुआ कि तरीक़ इंसाफ ने तो फिर कामयाबी से मुल्क को बचा लिया कि आप उस तरफ जाएंगे जहां पे कोई ऑप्शन नहीं बचेगी, तो वो तो पैगाम पहुंचा दिया गया फिर मार्शल लॉ वाला। ये उनका ट्वीट मौजूद है।
اب اس حوالے سے ایک اور دلچسپ بات یہ ہے کہ مریم نواز فرماتی ہیں کہ یہ ان لوگوں کے لیے پریشانی کا باعث ہے جو کہتے تھے نواز شریف کے بارے میں کہ ہم نے ان کو مائنس کرنا ہے، آج جاگتی آنکھیں دیکھ رہی ہیں کہ ملک کے فیصلے نواز شریف کر رہے ہیں۔ محمد مالک صاحب صحافی ہیں، انہوں نے بڑا شاندار تجزیہ کر رہے ہیں، انہوں نے کہا دو لوگوں نے اس ملک کے اندر فیصلہ کرنا ہے کہ آگے کیا ہونا ہے یا کیا کرنا ہے، ایک عمران خان ہے اور دوسرے جنرل باجوہ ہے، کہ دو شخصیات ہیں جنہوں نے فیصلہ کرنا ہے، کوئی تیسری شخصیت نہیں ہے۔ اور بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر نئی اسٹیبلشمنٹ کا نام عمران خان ہے، وہ اتنے پاورفل ہے۔ اب عمران خان کو قابو کرنے کا خواب ہے جی رانا ثناءاللہ کا، بڑی بڑکے بھی مارتے ہیں، بڑی کوششیں بھی کرتے ہیں۔ تو رانا ثناءاللہ نے آج کوشش کی کوئی صحافیوں سے بات چیت کرنے کی، ایک تو عمران خان کے بارے میں بڑے غیر پارلیمانی لفظ استعمال کیے، اور حکومت جان بوجھ کے چیزوں کو فیولنگ کرتی ہے جہاں پہ ان کے پاس ان کو موقع ملے گھر جانے کا۔ وہ فرماتے ہیں جی عمران خان سے بات نہیں ہو سکتی، ٹھیک ہے آپ بات نہ کریں، عمران خان سے بات نہیں کریں گے تو کس کا نقصان ہے؟ کہ عمران خان کا نقصان ہے، گورنمنٹ کا نقصان ہے؟ عمران خان تو پرسوں سے 24 تاریخ سے اپنی مہم کا آغاز کر دیں گے، اور میں اس کے اوپر بھی بات کرنے والا ہوں کہ اسلام آباد کے اندر انہوں نے بہت بڑا کٹ کیا ہے۔ اب وہی رانا ثناءاللہ صاحب جنہوں نے کہا تھا جی میرے بڑے انتظامات ہیں، وہ کہہ رہے ہیں جی ہم نے صوبوں سے پولیس نفری بھجوانے کی درخواست کی ہے اور فورس مانگی ہے، اگر انہوں نے انکار کیا تو ہم ان کے خلاف کارروائی کریں گے۔ دیکھیں آپ فیڈریٹنگ یونٹس کے بارے میں ایسے الفاظ استعمال نہیں کر سکتے۔ فیڈریٹنگ یونٹس کو اب 18th امینڈمنٹ نے ایک الگ سے ایک پوزیشن دی ہے، اور وہ کہا جی ہم آج ریڈ زون کھول رہے ہیں اور خان صاحب جب آنے کا ارادہ ظاہر کریں گے تو دوبارہ سیل کریں گے۔ عمران خان نے بھی تیاری پکڑنی ہے اور ہم مکمل طور پہ تیار ہیں۔ اب دیکھیں آپ نے خیبر پختونخوا، پنجاب اور بلوچستان اور سندھ سے صوبائی حکومتوں سے نفری مانگی ہے، اور اگر آپ یہ نفری مانگیں گے اور پنجاب اور خیبر پختونخوا آپ کو انکار کریں گے تو آپ کیا کریں گے؟ آپ صوبوں کو پابند کریں گے؟ صوبے اب آپ اس طرح سے نہیں چل سکتے، یا آپ کا جو پرانا خیال ہے اس طرح سے چیزیں ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ پھر آپ اندازہ کریں کہ آج ان کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ عمران خان کے بارے میں یہ جو آپ کا اوبسیشن ہے نا، یہ آپ کو کسی طور پہ چھوڑے گا نہیں۔ یعنی آج مزمل اسلم صاحب نے لکھا کہ ثابت ہوا کہ عمران خان کی واپسی سے مارکیٹ کی امیدیں وابستہ ہیں۔ صبح سٹاک مارکیٹ 550 پوائنٹ منفی تھی، ہائی کورٹ سے اچھی خبر آتے ہی صرف 80 پوائنٹ منفی رہ گئی۔ سیاسی استحکام ہی معاشی استحکام اور الیکشن اس کا واحد حل ہے۔ یعنی عمران خان جو ہیں ان سے لوگ جو ہیں امید وابستہ کیے ہوئے ہیں۔ شوکت ترین صاحب کو ایف آئی نے طلب کیا تھا، معلوم یہ ہوا کہ وہ وہاں پہ پیش ہو گئے ہیں، ان سے بڑے سخت سوالات کیے گئے، انہوں نے کچھ غیر معمولی تھا ہی نہیں، میں نے معمول کی گفتگو کی، آپ نے ویسے ہی ہوا بنا لیا، آپ ہر چیز کو اپنے سر کے اوپر سوار کر لیتے ہیں۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، سوالوں کے جواب میں نے دے دیے ہیں، باقی میں اپنے وکیل سے مشورہ کروں گا۔ اور ڈپٹی ڈائریکٹر ایف آئی اے اور انکوائری افسر نے ان سے بڑے سوالات کیے، جی آپ نے کس کے کہنے کے اوپر کال کی اور سارا کچھ ہے، آپ کو خط لکھنے کا کس نے کہا؟ سیلاب کے ابتر صورت حال ہے اور اس میں ایسی کوئی بات نظر نہیں آتی جس کو آپ ایک خبر بنانے جا رہے ہیں۔ اور خان صاحب بھی، اندازہ خان صاحب سے آج ایک سوال ہوا تھا، ان سے پوچھا گیا کہ اب آپ نے معافی مانگ لیا تو عدالتوں سے آپ کی جان چھوٹ جائے گی؟ انہوں نے کہا ابھی تو کم از کم نہیں چھوٹنے والی۔ آپ اندازہ کریں کہ اگر خان صاحب کو خود سے اندازہ ہے ان چیزوں کا تو یہ لوگ عمران خان کا ارادہ یا ہمت توڑ سکتے ہیں؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اب ذرا آج ایک خبر تھی، اس کے اوپر تحریک انصاف کا رد عمل میں نے آپ کو دیا، ایک اور ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، نظر آپ کو اس کے اوپر بھی رکھنی پڑے گی۔ آج چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب اور عائشہ ملک صاحبہ نے سماعت کی تھی اور یہ مشورہ دیا تحریک انصاف کو کہ آپ اسمبلیوں میں واپس آ جائیں، جس کے اوپر فواد چوہدری صاحب نے کہا یہ آپ نے طے نہیں کرنا، یہ تو آئین سے متصادم ہے کہ جناب وہ اتنے اخراجات آئیں گے، اس طرح تو پھر وقت سے پہلے اسمبلی بھی نہیں، جو میں نے خود میرا انالیسس تھا کہ اسمبلی بھی پھر آپ نہ توڑیں، پھر آپ استعفوں کی پابندی لگا دیں، سارا کچھ ہے۔ اس کے اوپر فواد چوہدری صاحب تو بالکل کھل کے بات کر رہے تھے، لیکن حیران کن طور پہ فیصل جاوید جو ہیں، سینیٹر فیصل جاوید، اچھا ٹھیک ہے فیصل جاوید عمران خان کے قریبی ضرور ہے لیکن ان کا پولیٹیکل انٹلیکٹ اس لیول کا نہیں ہے، وہ اتنے بڑے سیاسی طور پہ کوئی دانشور نہیں ہے کہ ان کی باتوں کو سیریس لیا جائے۔ ٹھیک ہے وہ عمران خان کے ساتھ ہے، ان کے ساتھ پرانی ان کی اسٹرگل ہے، وہ اپنی جگہ پہ ہے، لیکن اب آپ کہیں کہ عمران خان کا جو ترجمان فیصل جاوید ہو سکتے ہیں تو میرے خیال مناسب نہیں ہوگا۔ فیصل جاوید صاحب فرما رہے تھے آج گفتگو کرتے ہوئے کہ جناب قومی اسمبلی میں واپس جانے والا مشورہ مناسب ہے۔ اب ان کو یہ پوچھنا چاہیے کہ اپنی لیڈرشپ سے پوچھ کے بیان دیا کرے، خان صاحب کی کیا رائے ہے وہ پوچھ کے بیان دیا کرے۔ ایسے ہی آپ بیان دیتے ہیں تو وہ میڈیا کی ہائپ کریٹ ہو جاتی ہے کہ تحریک انصاف اسمبلیوں میں واپس آنے والی ہے، وہی چیز آپ کے خلاف استعمال ہو جاتی ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔